अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम व्यूज़ ऑनलाइन और मैं हूं डॉक्टर हसन राना। कादियानी जिनको के 7 सितंबर 1974 को पाकिस्तान की मुंतखब पार्लियामेंट ने मुतफ़िका तौर पर गैर मुस्लिम अक़लियत करार दिया और फिर 1984 में उनके ख़िलाफ़ इम्तनाए कादियानियत ऑर्डिनेंस के कवानीन बनाए गए। लेकिन हम ये देखते हैं इस आइनी तरमीम और इम्तनाए कादियानियत ऑर्डिनेंस को आज तक कादियानी जमात और उसके अरकान ने तस्लीम नहीं किया। और ख़ास तौर पर जब भी मुसलमानों के मुख्तलिफ़ त्यौहार आते हैं, ईदैन आती हैं, इन मुसलमानों के त्यौहारों के ऊपर हमने ये देखा है कि कादियानी आइन और कानून की खिलाफ वर्जी करते हुए, धोखा देते हुए, अपने आप को मुसलमान ज़ाहिर करते हुए इन त्यौहारों को मनाने की कोशिश करते हैं। मुसलमानों की तर्ज पर ईद के इज्तिमात मुनक्किद करने की कोशिश करते हैं और इसके साथ साथ ईद उल अज़हा पर जानवरों की कुर्बानी करने की भी कोशिश करते हैं। इस हवाले से अभी कुछ दिन कबल लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से नहायत ही एक अहम नोटिफिकेशन जो है वो सामने आया, जो कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ इंतज़ामी इदारों और पुलिस के महकमों को भेजा गया, जिसमें यह कहा गया कि कादियानियों को आइन और कानून का पाकिस्तान में मुकम्मल पाबंद बनाया जाए। आज हम लाहौर हाई कोर्ट में इस वक्त मौजूद हैं और इसी नोटिफिकेशन के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे बाबर मुर्तज़ा खान साहब, जो कि लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हैं, और इसके अलावा एडवोकेट सैयद AR नकवी साहब, जो कि नामूस रिसालत कमेटी लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं बाबर मुर्तज़ा खान साहब, जो कि लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हैं। सर, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपने टाइम दिया। ये बहुत ही अहम याद दहानी के तौर पर एक नोटिफिकेशन है और यह दरख्वास्त है, ये सामने आया है लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से। सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ इस अहम लेटर के जारी करने पर। ये बताइएगा कि इसको हमने ये देखा है कि पिछले 2 या 3 सालों से ये हर साल जारी किया जाता है, तो इसको जारी करने की क्या ज़रूरत क्यों पेश आई, इसके मकासद क्या हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, देखें जी, ये मकासद इसके क्लियर हैं कि जो मरज़ई हैं इनफैक्ट वो मुसलमान नहीं हैं, क्योंकि मुसलमान होने के लिए हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर आखिरी नबी के तौर पे ईमान लाना ज़रूरी है, और ये हर मुसलमान के ईमान का हिस्सा है। चूँकि ये लोग जो मरज़ई हैं ये हजूर पाक को आखिरी नबी नहीं मानते, तो इसीलिए ये दायरा इस्लाम से खारिज हैं, और हम समझते हैं कि ये बिल्कुल भी उस कैटेगरी में फ़ॉल नहीं करते। और फिर हर ईद के ऊपर, बड़ी ईद के ऊपर, ईद उल अज़हा पे ये जिस तरह मुसलमानों की कॉपी करके जो है वो कुर्बानी करते हैं और अपने आप को प्रिटेंड करते हैं कि हम मुस्लिम हैं, तो वेयर एज़ दे आर नॉट मुस्लिम। असल मसला ये है कि या तो धोखा ना दें, या तो अपने आप को आप डिक्लेयर करें कि जी हम अक़लियत हैं, वी आर नॉट मुस्लिम, वी आर नॉन मुस्लिम्स। तो उसके लिए हम एक याद दहानी कराते हैं। गुज़िश्ता 3-4 साल से लाहौर हाई कोर्ट बार इसमें अपना रोल प्ले कर रही है, क्योंकि हमारी बार ने कानून की हुक्मरानी के लिए और सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के लिए बड़ी लॉन्ग स्ट्रगल है लाहौर हाई कोर्ट बार की, और इसकी पूरी एक हिस्ट्री है। तो हमारा काम है कि जो कवानीन मौजूद हैं वो हुकूमत वक़्त को, और जो भी हमारी जो मतलब आला हकाम हैं उनको हम ये याद दहानी कराते हैं कि जनाब ये कानून है, कानून के ऊपर अमल कीजिए काइंडली। तो उस सिलसिले में ये हमने याददाश्त हमने भेजी है तमाम ब्यूरोक्रेसी को भी, IG पंजाब को भी और गवर्नमेंट को भी। अच्छा सर, ये भी देखने में आया है कि कादियानी इसके बावजूद भी आइन कानून को तोड़ते हैं या कोशिश करते हैं उसके बावजूद भी। तो इस हवाले से भी हमारे जो व्यूअर्स हैं, जो अल्हम्दुलिल्लाह करोड़ों की तादाद में मुसलमान हैं, उनकी भी रहनुमाई फरमाएँ कि अगर कहीं पर अगर वो देखते हैं कि ईद उल अज़हा के मौके पे कादियानी जो हैं वो कानून की खिलाफ वर्जी करते हुए मुसलमानों की तर्ज पर ईद मनाने की या जानवर ज़िबा करने की कोशिश करते हैं, तो वो क्या हिकमत अमली अपनाएँ या क्या किरदार अदा कर सकते हैं? मेरे ख्याल में इसमें देखें एक नोटिफिकेशन है गवर्नमेंट का, जिसमें होम सेक्रेटरी साहब भी ये कहते हैं कि ये इनके ऊपर पाबंदी है इस तरह की एक्टिविटी करने पे, इस तरह के इज्तिमा करने पे, क्योंकि धोखा जब भी कोई देगा तो वो गवर्नमेंट और जो मशीनरी है गवर्नमेंट की और जो लॉ है वो एक्शन में आएगा। तो जो भी अगर हमारा कोई मुसलमान बहनें भाई अगर कोई ऐसी एक्टिविटी देखे तो बिल्कुल उसको चाहिए कि 15 पे कॉल करें, पुलिस को बुलाएं, उनको इंटीमेट करें कि जनाब ये एक्टिविटी गैर कानूनी हो रही है, और उसके रेलिवेंट लॉ मौजूद है, उनके खिलाफ कार्रवाई होगी इसके ऊपर। क्या दूसरी बार एसोसिएशंस की जानिब से भी जो है ये लेटर जारी किया गया? हमने देखा है कि सबसे पहले लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से किया गया और चंद हमने देखा है कि और भी आए हैं। तो इस हवाले से आप क्या ख़्याल रखते हैं कि दीगर बार्स को भी अपना किरदार अदा करना चाहिए? देखिए, मैंने आगे भी जैसे अर्ज़ किया कि हर वकील की ये बेसिक ज़िम्मेदारी है कि ही हैज़ टू वर्क फॉर द रूल ऑफ़ लॉ एंड सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। सो देयर इज़ ऑलरेडी लॉ कि जी ये इस तरह की एक्टिविटी ये नहीं कर सकते, और ममानियत है, पाबंदी है। अगर कहीं पे भी कोई भी बार ये महसूस करती है कि इस तरह की एक्टिविटी होने जा रही है या हो रही है, तो बिल्कुल लॉयर्स को हक़ है ये, और लॉयर्स को बिल्कुल इसमें पार्टिसिपेट भी करना चाहिए। हाँ, अगर तो
مرزئی جو ہیں اپنے آپ کو اقلیت ڈکلیئر کرتے ہیں اور وہ اس چیز کو ایڈمٹ کرتے ہیں کہ جی ہم نان مسلم ہیں، تو پھر تو ٹھیک ہے، اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ ہمارے پہ فرض ہے بینگ مسلم، تو پھر تو ان کو تحفظ دینا فرض بنتا ہے ہمارا۔ لیکن اگر ایک مسلمانوں کے لبادے میں آ کے مسلمانوں کے جو ہے وہ ایک پرٹینڈ کر کے کہ جی وی آر مسلم، سو یہ تو قانون بھی اجازت نہیں دیتا، اور اس بارے میں سمجھتا ہوں کہ ہماری حکومت کو، ہماری پولیس کو اور ہمارے دیگر اداروں کو اس بارے میں ایکشن لینا چاہیے، اور کوئی بھی اس قسم کی کوئی ایکٹیویٹی ہوتی ہے تو اس کو روکنا چاہیے۔ سر آخر میں ایک اہم سوال بھی میں کرنا چاہوں گا، وہ یہ ہے کہ ہم نے یہ دیکھا کہ قادیانی کانسٹیٹیوشن میں جو ان کی حیثیت ہے بطور غیر مسلم اس کو تسلیم نہیں کرتے، اور آج تک بھی انہوں نے نہیں کیا، 7 ستمبر 1974 سے لے کر آج تک۔ تو کیا ان کا آئین میں درج اپنی حیثیت کو تسلیم نہ کرنا کیا آئین سے بغاوت یا کس زمرے میں آئے گا یہ؟ دیکھیں، آئین موجود ہے، آئین کی جو امپلیمنٹیشن ہے وہ تمام اداروں پہ فرض ہے، اور ہر پاکستانی کے اوپر وہ لازم ہے، یہ آپشنل نہیں ہے۔ ایوری سٹیزن آف پاکستان ہیز ٹو امپلیمنٹ، ہیز ٹو ایکٹ ان اکارڈنس ود دا کانسٹیٹیوشن، اور جہاں پہ کانسٹیٹیوشن ایک بات کہہ رہا ہے اس کو کوئی نہیں مانتا تو اس کی میں سمجھتا ہوں کہ کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ تو یہ اگین پھر بات آ جاتی ہے کہ ہمارے حکومتی اداروں کی یہ ایک ان کے پارٹ پہ نیگلیجنس ہے کہ اگر کوئی آئین کو نہ مانے اور ان کے خلاف کارروائی نہ کرے۔ اس میں آرٹیکل 6 آف دا کانسٹیٹیوشن کلیئر ہے کہ اگر کوئی بھی جو ہے وہ آئین کو نہیں مانتا یا آئین کے ماروائے آئین کوئی ایسا ایکٹ کرتا ہے تو آرٹیکل 6 اس پہ لگے گا، اور اس کی سزا کلیئر ہے۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا جی۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں سید AR نقوی صاحب، جو کہ لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جو ناموس رسالت کمیٹی ہے اس کے جنرل سیکرٹری بھی ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ کو ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، آپ نے ٹائم دیا۔ میں یہ آپ سے کویشچن کرنا چاہوں گا کہ عید قریب ہے اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عید الاضحیٰ کے موقع پہ قادیانی قانون کو جان بوجھ کر توڑتے ہیں، قربانی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس حوالے سے آپ انتظامیہ کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی بہت شکریہ سب سے پہلے تو آپ کے چینل کا کہ آپ اتنی زبردست کاز پہ جو ہے وہ کام کر رہے ہیں۔ تو میں یہ کہوں گا کہ بیسیکلی قادیانی جو ہے یہ ایک فتنہ ہے، اور اس فتنے کو روکنے کے لیے ہی 1984 کا لاء جو ہے وہ بنا ہے۔ اب یہ باقاعدہ طور پہ شاعر اسلام مسجد جیسی بلڈنگ نہیں بنا سکتے، عبادات مسلمانوں جیسی نہیں کر سکتے، اور یہ پریٹینڈ کریں کہ وی آر مسلم، یہ ایک غیر قانونی غیر آئینی بات ہے، اور آئین پاکستان کو تسلیم ہی نہیں کرتے یہ۔ تو لہٰذا جو ہے یہ ایک غیر آئینی اور غیر شرعی گروہ ہے، میں اس کو یہ کہوں گا، اور قطعی طور پہ اس کو ہماری حکومت، قانون، کانسٹیٹیوشن اجازت نہیں دیتا کہ یہ شاعر اسلام کا استعمال کریں، اپنے آپ کو مسلمان پریٹینڈ کریں اور عید الاضحیٰ پہ مسلمان بن کر جانوروں کی قربانیاں کرتے پھریں۔ یہ ایک بالکل غیر قانونی معاملہ ہوگا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ڈیوٹی ہے ہمارے اداروں کی کہ تاکہ کوئی کسی قسم کی انارکی نہ پھیلے، کوئی شخص اپنے قانون ہاتھ میں نہ لے۔ تو لہٰذا جو ہے ہماری ہائی کورٹ بار نے بھی اس کے بارے میں جو ہے نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ یہ اداروں کا کام ہے کہ یہ باقاعدہ طور پر اپنی جو جتنی بھی پولیس ہے یا دوسری جو ادارے ہیں، ڈولفن ہے جب باقی کے ہیں، وہ اس چیز کو بھی اس کے اندر جو ہے وہ دیکھیں کہ کہیں پہ کوئی قادیانی جو ہے وہ مسلمان بن کر قربانی کرنے کی کوشش نہیں کر رہا، اور عوام کو یہ چاہیے کہ کسی قسم کا قانون ہاتھ میں نہ لے بلکہ 15 پہ کال کریں، اور جہاں پہ بھی اس قسم کی کوئی حرکت ہو رہی ہے، غیر قانونی حرکت قادیانیوں کی، مسلمان بن کر قربانی کرنے والی، تو فوری طور پہ پولیس کو اطلاع کریں۔ ہم یہاں پر انتظامیہ کو خاص طور پر یہ پیغام دینا چاہیں گے کہ عید الاضحیٰ کے موقع پہ خاص طور پر قادیانیوں کو آئین اور قانون کا مکمل پابند بنایا جائے، تاکہ پاکستان میں کسی بھی قسم کا کوئی لاء اینڈ آرڈر کا مسئلہ درپیش نہ ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کے مذہبی جذبات بھی مجروح نہ ہوں۔ یہ تھا آج کا پروگرام، امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اسی طرح کے مزید انفارمیٹیو پروگرامز دیکھنے کے لیے KTV آفیشیل کے YouTube چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ ڈاکٹر حسن رانا کو KTV کی پوری ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔